Keep watching Malik Law TV. नाजरीन, वेलकम टू द शो। मैं हूं आपका मेज़बान अदील मलिक। इस प्रोग्राम में जिसका नाम है लीगल और पेश किया जाता है आपकी खिदमत में हर पीर की शब 8 से 9 बजे तक मलिक लॉ टीवी पे। नाजरीन, इस प्रोग्राम के 2 सेगमेंट होते हैं। प्रोग्राम के पहले हिस्से में मैं देता हूं आपको इमिग्रेशन लॉ के मतलब अपडेट्स, और प्रोग्राम के दूसरे सेगमेंट में हम देते हैं आपको आपके सवालात के जवाबात। अगर आपके पास भी कोई सवाल है इमिग्रेशन लॉ के मतलब, कोई पेचीदगी है, कोई कन्फ्यूजन है, तो आप भी हमें लिख सकते हैं। हमारा ईमेल एड्रेस है info@maliclaw.tv और हम पूरी कोशिश करेंगे कि आपके सवालात आने वाले प्रोग्राम्स में शामिल करें। नाज़रीन, इसी के साथ बढ़ते हैं प्रोग्राम के पहले सेगमेंट की जानब और आगाज़ करते हैं इमिग्रेशन लॉ अपडेट्स का। नाज़रीन, जो सबसे पहली अपडेट है मेरे पास वो है उन चेंजेस के मतलब जो इन्फोर्स हो जाएंगी अक्टूबर के मंथ से, मेनली ऑन 1 अक्टूबर। कुछ मज़ीद चेंजेस अक्टूबर के मंथ में आएंगी जो इन्फोर्स होंगी 28 अक्टूबर से। अब नाज़रीन, अगर पहले हम बात करें जो चेंजेस इन्फोर्स होने जा रही हैं 1 अक्टूबर में, उनमें मेनली जो चेंजेस हैं वो उन लोगों के लिए हैं जो यहाँ पे काम करने के लिए आते हैं या फिर एज अ स्टूडेंट आते हैं। नाज़रीन, जो मेजर पर्पस बताया है होम सेक्रेटरी ने इन चेंजेस के पीछे वो ये है ताकि वो ग्रेटर फ्लेक्सिबिलिटी दी जाए एम्प्लॉयर्स को और एम्प्लॉयज़ को। इसी के साथ एक और जो पर्पस बताया गया है वो ये बताया गया कि बिजनेस विजिटर्स जो है उन्हें अट्रैक्ट किया जाए। अब नाज़रीन, चेंजेस जो हैं सबसे पहले वर्कर्स के हवाले से वो ये है कि अगर कोई यहाँ पे आएगा टीयर 1 टीयर 2 इंट्रा कंपनी ट्रांसफ़र, तो उस पे जो इंग्लिश लैंग्वेज रिक्वायरमेंट है वो अबॉलिश कर दी जाएगी और ये एक पॉजिटिव चेंज है। इसी तरह मज़ीद जो चेंजेस की गई हैं होम सेक्रेटरी की जानब से जो इन्फोर्स हो जाएंगी 1 अक्टूबर से, उनमें शामिल है कि अगर कोई यहाँ पे टीयर 1 एंटरप्रेन्योर वीज़े के ऊपर है, स्टूडेंट एंटरप्रेन्योर वीज़े के ऊपर है, तो वो स्विच कर सकता है टीयर 2 में और उसमें कुछ फ्लेक्सिबिलिटी की जाएगी इमिग्रेशन रूल में। इसी तरह नाज़रीन, अगर कोई यहाँ पे आता है टीयर 4 तो वो यहाँ पे काम कर सकता है एज एन इंटर्न अंडर टीयर 5 कैटेगरी, और इसमें कुछ इमिग्रेशन रूल जो हैं इंट्रोड्यूस किए जा रहे हैं 1 अक्टूबर से। नाज़रीन, इसी तरह अगर कोई यहाँ पे आता है बिजनेस वीज़े के ऊपर या बिजनेस विजिटर वीज़े के ऊपर, तो उसे यहाँ पे काम करने की या फिर कोई कोर्स अटेंड करने की इजाज़त दी जाएगी, थोड़ा बहुत फ्लेक्सिबिलिटी दी जाएगी एज फार एज जो एप्लीकेंट है उसका मेन पर्पस यहाँ पे विजिट है। इसी तरह नाज़रीन, अगर कोई यहाँ पे आता है एज अ बिजनेस विजिटर, उसकी थोड़ी एक्टिविटीज़ एक्सपेंड की जाएंगी, उसको अलाउ किया जाएगा, सर्टेन थिंग्स वो कर सकेगा जो पहले नहीं कर सकता था। इसी तरह नाज़रीन, एक कैटेगरी होती थी पर्सपेक्टिव स्टूडेंट विजिटर की, जो अभी भी कैटेगरी है उन लोगों के लिए होती है जो यूके में आना चाहते हैं, यहाँ पे देखना चाहते हैं, यूनिवर्सिटीज़ विजिट करना चाहते हैं कि वेदर यूके उनके लिए राइट चॉइस है स्टडी की कि नहीं। तो पर्सपेक्टिव स्टूडेंट विजिटर की जो कैटेगरी थी, नॉर्मली 6 मंथ का वीज़ा मिलता था, ये जो कैटेगरी है ये अबॉलिश कर दी जाएगी 1 अक्टूबर से। इसका ये मतलब है कि उसके बाद ये वीज़ा किसी को इशू नहीं होगा। अगर कोई यहाँ पे पढ़ने के लिए आना चाहता है तो वो सिर्फ टीयर 4 की एप्लीकेशन कर सकता है। नाज़रीन, जहाँ तक टूरिज़्म कैटेगरीज का सवाल है तो मैं आपको ये भी बताता चलूँ, जैसा मैंने पहले प्रोग्राम्स में बताया था कि एक चेंज की गई थी होम सेक्रेटरी की जानब से जो इन्फोर्स हो गई थी गुज़िश्ता मंथ से, वो ये थी कि अगर कोई अप्लाई करता है यहाँ पे एज अ फैमिली विजिटर और उसकी एप्लीकेशन रिफ्यूज़ की जाती है होम सेक्रेटरी की जानब से एट प्रेजेंट अब, तो उसे राइट ऑफ अपील नहीं दिया जाता एज फार एज अगर उसकी एप्लीकेशन 25 जून के बाद सबमिट की हो। नाज़रीन, ये जो चेंज की गई थी ये होम सेक्रेटरी ने इसलिए की गई थी ताकि बिजनेस विजिटर कैटेगरी जो है उसको इक्विवेलेंट लिया जाए जो यहाँ पे लोग आते हैं एज अ फैमिली विजिटर, और बाकी जो कैटेगरीज हैं विजिटर वीज़ा की अब किसी में राइट ऑफ अपील नहीं मिलता। इसका ये मतलब है कि अगर किसी की विजिटर एप्लीकेशन रिफ्यूज़ होती है, टूरिज्म की एप्लीकेशन रिफ्यूज़ होती है, उसको राइट ऑफ अपील नहीं दिया जाएगा
جائے گا وہ ایک انڈیپینڈنٹ لیول پہ ڈیسیجن کو چیلنج نہیں کر سکتا. جو اونلی آپشن ہے ان لوگوں کے لیے جن کی اپلیکیشن ریفیوز کی جاتی ہے انٹری کلیئرنس آفیسر کی جانب سے ایز اے وزٹر کہ وہ دوبارہ ریویو کے لیے اپلائی کرے, ایڈمنسٹریٹو ریویو کے لیے, یا پھر نئی اپلیکیشن کرے. اب جہاں تک ایڈمنسٹریٹو ریویو کا تعلق ہے تو اس میں انٹری کلیئرنس آفیسر جو ہوتا ہے وہ خود ہی اپنا ڈیسیجن جو ریکنسیڈر کرتا ہے ایویڈنس دیکھ کے کہ ویدر جو ڈیسیجن کیا تھا انٹری کلیئرنس آفیسر نے پہلے وہ صحیح ہے کہ نہیں. اگر کسی اپلیکنٹ کی اپلیکیشن ریفیوز کی جاتی ہے ہوم آفس یا انٹری کلیئرنس آفیسر کی جانب سے انسفیشینٹ ڈاکومنٹیشن کی وجہ سے, تو بہتر ہے کہ وہ نئی اپلیکیشن سبمٹ کرے اور جو ایویڈنس پہلے نہیں سبمٹ کی تھی جس کی بیسس پہ اپلیکیشن ریفیوز کی گئی تھی وہ اپلیکیشن کے ساتھ سبمٹ کرے, اور میک شور کرے جب اپلیکیشن کرے تو سارے ڈاکومنٹیشن جو پہلے پرووائڈ کیے تھے وہ اپ ٹو ڈیٹ ہوں. ناظرین اسی کے ساتھ جو مزید چینجز آ رہی ہیں 1 اکتوبر سے ان میں شامل ہے کہ اگر کوئی اپلائی کرے گا ایز اے ورکر ایکسٹینشن یا پھر ایز اے ٹیئر 4 ایکسٹینشن تو ہوم آفس والے جو ہیں زیادہ چیک کریں گے کہ وہ ویدر کی اپلیکنٹ جو ہے وہ جینون ہے کہ نہیں, اور اس کا جینونلی پرپز یہاں پہ رہنے کا ہے یا پھر یہاں پہ کام کرنے کا ہے یا پھر پڑھنے کا ہے. اسی طرح ناظرین اگر کوئی ٹیئر 4 اپلیکیشن کرتا ہے جو اسٹوڈنٹ اپلیکیشن ہوتی ہے اور وہ انگلش نہیں بول سکتا یا پھر انٹری کلیئرنس آفیسر سیٹسفائی نہیں ہے کہ اس کی انگلش جو ہے اس لیول کی ہے کہ وہ کمیونیکیٹ کر سکے یا یونیورسٹی لیول کی ہے, تو اس کی اپلیکیشن صرف اس بیسس پہ بھی ریفیوز کی جا سکتی ہے. 1 اکتوبر کے بعد انٹری کلیئرنس آفیسر کے پاس پاورز ہوں گی کہ وہ اونلی آن دا بیسس آف انگلش لینگویج بھی اپلیکیشن ریفیوز کر سکتا ہے اگر وہ خود مطمئن نہیں ہے کہ اپلیکنٹ انگلش میں کمیونیکیٹ کر سکتا ہے کہ نہیں. ناظرین اسی طرح ایک اور جو چینج آ رہی ہے وہ آ رہی ہے ان لوگوں کے لیے جو یہاں پہ آئیں گے 2014 میں کامن ویلتھ گیمز اٹینڈ کرنے. ناظرین ان کے لیے ٹیمپریری امیگریشن رولز انٹروڈیوس کیے جائیں گے ہوم آفس کی جانب سے جو انفورس ہو جائیں گے 1 اکتوبر 2013 سے, تاکہ ان لوگوں کے لیے آسانی ہو جائے جو یہاں پہ گیم میں پارٹیسپیٹ یا پھر ان کے فیملی ممبر آنا چاہتے ہیں یونائٹڈ کنگڈم میں. اسی کے ساتھ ناظرین کچھ فردر چینجز آئیں گی امیگریشن رول میں جو کلیریفائی کریں گی فیملی مائیگریشن کی سچویشن. جس طرح میں نے آپ کو پچھلے پروگرام میں بھی بتایا تھا کہ جو فائنینشیل تھریش ہولڈ ہے ایٹ پریزنٹ 18,600 جو ہوم آفس نے انٹروڈیوس کیا تھا لاسٹ ایئر سمر میں, اس کے اگینسٹ ایک ڈیسیجن آیا ہے. ابھی جو ججمنٹ ہے یہ ہائی کورٹ کی طرف سے اس نے پراپر اسٹرک ڈاؤن لیجسلیشن نہیں کی پر ریکمینڈ کیا ہے کہ 13,000 کے لگ بھگ جو فائنینشیل تھریش ہولڈ ہے وہ ایک ریزنیبل فائنینشیل تھریش ہولڈ ہے, اور ڈیسیجن میں یہ کلیئر کیا گیا ہے کہ جو فائنینشیل تھریش ہولڈ کی ریکوائرمنٹ ہے یہ ڈسپروپورشنیٹ ہے اگر باقی ریکوائرمنٹس کو مد نظر رکھا جائے فیملی مائیگریشن کے حوالے سے. ناظرین اسی طرح ایک اور جو میجر چینج آ رہی ہے جو انفورس ہو جائے گی 28 اکتوبر 2013 سے, وہ یہ ہے کہ اگر کوئی اپلیکنٹ اپلائی کرے گا انڈیفینٹ لیو ٹو ریمین کے لیے یا پھر سٹیزن شپ کے لیے تو اسے لائف ان دا یو کے یا ایسال کے ساتھ ساتھ ایک انگلش لینگویج ٹیسٹ بھی پاس کرنا پڑے گا. ناظرین ایٹ پریزنٹ اگر کوئی اپلائی کرتا ہے انڈیفینٹ لیو ٹو ریمین کے لیے یا پھر برٹش سٹیزن شپ کے لیے تو اسے صرف ایک ڈاکومنٹیشن شو کرنا پڑتا ہے کہ ویدر اس نے یہاں پہ لائف اسٹیبلش کر دی ہے یا پھر وہ لائف ان دا یو کے ٹیسٹ پاس کرے یا پھر شو کرے کہ اس نے انگلش لینگویج جو ہے وہ پروگریشن کی ہے اور ایسال سرٹیفکیٹ حاصل کر لے. اب ناظرین جو اپلیکنٹس اپلیکیشن کریں گے 28 اکتوبر کے بعد ان کو دونوں چیزیں پرووائڈ کرنی پڑیں گی تبھی ان کی اپلیکیشن سکسیسفل ہوگی. تو ایک جو کرائٹیریا ہوم آفس والے انٹروڈیوس کر رہے ہیں یا پھر نالج آف دا لائف اور انگلش لینگویج کا ہے, اس کا یہ مطلب ہے کہ دونوں چیزیں اپلیکنٹ کو چاہیے ہوں گی, اور جو انگلش لینگویج کی ریکوائرمنٹ ہے وہ ایٹ لیسٹ B1 لیول کے ہونے کے ایکویلنٹ یا اس سے ابو ہونی چاہیے. اب ناظرین اگر کسی کے پاس کوئی کوالیفیکیشن ہے جو UK سے حاصل کی ہے تو وہ میں بھی ایگزمپٹ ہو سکتا ہے انگلش لینگویج کی ریکوائرمنٹ سے, بٹ اسٹل اسے لائف ان دا UK ٹیسٹ پاس کرنا پڑے گا. ناظرین اسی کے ساتھ ٹائم ہوتا ہے ایک چھوٹی سی کمرشل بریک کا, ملتے ہیں بریک کے اس پر مزید امیگریشن لا اپڈیٹس کے ساتھ.
नाज़रीन वेलकम बैक टू द शो। वहीं से शुरू करते हैं इमिग्रेशन लॉ अपडेट्स का सिलसिला, जहां पे छोटा सा ब्रेक से पहले और बढ़ते हैं नेक्स्ट अपडेट की जानिब। नाज़रीन ये जो अपडेट है ये है यूरोपियन नेशनल्स के हवाले से। नाज़रीन एट प्रेजेंट अगर कोई यहाँ पे आना चाहता है और वो यूरोपियन नेशनल है तो अंडर यूरोपियन लॉ उसे बिल्कुल अलाउ है कि वो यहाँ पे आए और रह सकता है, और सर्टेन अमाउंट पीरियड के बाद उसे यहाँ पे काम करना चाहिए ताकि वो शो करे कि वो ट्रिटी राइट्स एक्सरसाइज कर रहा है। अब नाज़रीन होम ऑफिस ने गुज़श्ता कुछ दिनों में फ़ी इंट्रोड्यूस की है उन लोगों के लिए जो अप्लाई करेंगे अंडर यूरोपियन लॉ। अब नाज़रीन जो फ़ी है वो 55 पाउंड्स है, और नॉर्मली जो एप्लीकेशन करेंगे यूरोपियन नेशनल या उनके फैमिली मेम्बर रजिस्ट्रेशन सर्टिफिकेट के लिए या फिर डॉक्यूमेंटेशन सेटिस्फाइंग दैट के यूरोपियन नेशनल जो है वो परमानेंटली यहाँ पे रह सकता है, उसके लिए फ़ी है 55 पाउंड्स की फ़ी है। और ये फ़ी होम ऑफिस ने तभी इंट्रोड्यूस किया जब उन्हें एडवाइस किया गया है कमीशन की जानिब से। अब नाज़रीन ये जो फ़ी है नॉर्मली ये क्वेश्चनेबल है, कोर्ट बिल्कुल इस चीज़ को कंसीडर कर सकती है वैदर ये लीगली पॉसिबल है होम ऑफिस के लिए यूरोपियन नेशनल से फ़ी चार्ज करे या ना करे, बट अनलाइकली है क्योंकि जो फ़ी है वो बहुत ही कम है और बहुत मुश्किल है कि कोई इसको चैलेंज करे इन फ्यूचर में। नाज़रीन इसी के साथ जहाँ तक क्रोएशिया का ताल्लुक़ है, जिस तरह मैंने आपको पहले भी बताया था कि 1 जुलाई 2013 से क्रोएशिया ने यूरोपियन यूनियन ज्वाइन कर लिया है। इसका ये मतलब है कि अगर कोई क्रोएशियन नेशनल है वो अब यूके में आ सकता है, बट नाज़रीन एट दिस स्टेज जो लेबर मार्केट है वो रिस्ट्रिक्टेड है उन लोगों के लिए जिनकी नेशनलिटी क्रोएशियन है। अब नाज़रीन जो रिस्ट्रिक्शन है क्रोएशियन नेशनल पे वो सिमिलर है उन लोगों पे जो इंट्रोड्यूस किया गया था रोमेनियन और बुल्गारियन नेशनल्स के ऊपर 2007 में जब उन्होंने यूरोपियन यूनियन ज्वाइन किया था। अब नाज़रीन फर्ज के लिए अगर कोई क्रोएशियन यहाँ पे आना चाहता है काम करने के लिए तो उसे पहले ऑथराइजेशन लेनी पड़ेगी, फिर ही वो यहाँ पे काम कर सकता है। एक स्कीम जो है वो ऑपरेशन में है। अगर कोई क्रोएशियन यूके में ऑलरेडी है और उसने 12 मंथ या उससे ज़्यादा का पीरियड कंप्लीट कर दिया है 30 जून 2012 से पहले, तो वो उसे काम का परमिशन लेने की इजाज़त नहीं है, वो काम कर सकता है। या फिर अगर किसी का फैमिली मेम्बर है जो यहाँ पे यूके में है 30 जून 2013 से पहले 12 मंथ से रह रहा है तो उसे भी यहाँ पे काम करने की परमिशन ऑथराइजेशन नहीं लेनी पड़ेगी। बट हाँ अगर कोई नया आता है यूके के अंदर क्रोएशियन नेशनल और यहाँ पे काम करना चाहता है तो उसे पहले ऑथराइजेशन लेनी पड़ेगी, फिर ही वो यहाँ पे काम कर सकता है। अब नाज़रीन एक और जो अपडेट है मेरे पास वो है एप्लीकेशन फॉर्म्स के हवाले से। अब नाज़रीन जिस तरह मैं आपको पहले भी बताता रहता हूँ कि होम ऑफिस वाले अमूमन अपने एप्लीकेशन फॉर्म चेंज करते हैं और फ़ी इंक्रीज़ करते हैं मोस्ट ऑफ द टाइम, तो आप मेक श्योर करें आप जब भी एप्लीकेशन करें तो आप होम ऑफिस की वेबसाइट पे जाएं और देखें जो फॉर्म आपने फिल किया है वो अप टू डेट फॉर्म है कि नहीं, फॉर्म चेंज तो नहीं हो रहा या ऑलरेडी चेंज तो नहीं हो गया, और जो आप फ़ी पे करें वो करेक्ट फ़ी है कि नहीं। अब नाज़रीन गुज़श्ता ही दिनों जुलाई में होम ऑफिस ने अपने एप्लीकेशन फॉर्म मेजॉरिटी ऑफ द केसेस में चेंज किए हैं और एक्सपेक्टेड है कि वो अक्टूबर में दोबारा अपने एप्लीकेशन फॉर्म चेंज करेंगे नेक्स्ट मंथ। तो आप मेक श्योर करें जब आप एप्लीकेशन करें एट दैट पॉइंट जो आप एप्लीकेशन फॉर्म सबमिट करें वो करेक्ट वर्जन है। अब नाज़रीन अगर कोई एप्लीकेशन फॉर्म जो है आउट ऑफ डेट या फिर जो एप्लीकेशन फॉर्म बेशिया है उसके साथ करेक्ट फ़ी नहीं सबमिट करता तो उसकी एप्लीकेशन इनवैलिड होकर रिजेक्ट हो सकती है। इसका ये मतलब है कि एप्लीकेंट ऐसे कंसीडर किया जाएगा कि उसने कभी एप्लीकेशन की ही नहीं, जिससे एप्लीकेंट की इमिग्रेशन हिस्ट्री पे बहुत फ़र्क पड़ सकता है। अब नाज़रीन फ़र्क इस हिसाब से पड़ सकता है क्योंकि लास्ट ईयर अक्टूबर 2012 में रूल्स इंट्रोड्यूस किए गए थे होम ऑफिस की जानिब से जो अफेक्ट करेंगे उन लोगों को जो ओवर स्टे हैं यूनाइटेड किंगडम में। तो इसका ये मतलब है अगर कोई यूके में है और उसने अपना वीज़ा जो है ओवर स्टे किया है 28 डेज़ या 28 डेज से ज़्यादा, उसकी नेक्स्ट एप्लीकेशन ऑटोमेटिकली रिफ्यूज़ कर दी जाएगी ऑन द बेसिस कि एट द टाइम ऑफ एप्लीकेशन उसके पास वैलिड लीव टू रिमेन नहीं थी और उसने अपना वीज़ा जो है ओवर स्टे किया है 28 डेज़। तो इन सर्कमस्टांसेस में आप मेक श्योर करें जब भी आप एप्लीकेशन करें आप करेक्ट फॉर्म यूज़ करें, करेक्ट फ़ी पे करें और करेक्ट डॉक्यूमेंटेशन होम ऑफिस के को भेज रहे हैं एप्लीकेशन के साथ। नाज़रीन इसी तरह जिस तरह मैंने ब्रेक से पहले आपको बताया था कि
کہ کچھ چینجز آئیں گی اکتوبر سے، جس میں فیملی مائگریشن کے حوالے سے ہوم آفس والے کلیریفائی کریں گے رولز، اور کیا پریزنٹ تھریش ہولڈ ہے وہ کلیریفائی کریں گے۔ ناظرین، ایٹ پریزنٹ جو فائنینشیل تھریش ہولڈ ہے وہ جو انٹروڈیوس کیا تھا ہوم آفس کی جانب سے لاسٹ ایئر سمر جولائی 2012 میں، وہ ہے 18,600 اپلیکنٹ کو شو کرنے پڑتے ہیں، اور اگر کوئی یہاں پہ اس کا چائلڈ ہے، کوئی ڈپینڈنٹ ہے، تو وہ بڑھ کے 24,000 ہو جاتا ہے، 2400 ہو جاتا ہے پر چائلڈ کے حوالے سے۔ اب ناظرین، یہ جو فائنینشیل تھریش ہولڈ کی ریکوائرمنٹ آئی تھی ہوم آفس کی جانب سے، کافی لوگوں نے کرٹیسائز کیا تھا، اور اس وقت جب رول انٹروڈیوس کیے گئے تھے تبھی بھی یہ سمجھا جاتا تھا یہ وائلیٹ کریں گے ہیومن رائٹس کو۔ اب ناظرین، ایک گزشتہ ہی دنوں ایک ڈیسیژن آیا ہے ہائی کورٹ کی جانب سے، جہاں پہ ہائی کورٹ کے ججز نے یہ کنسیڈر کیا ہے ویدی یہ جو انگلش لینگویج ریکوائرمنٹ ہے یہ امیگریشن رول اور ہیومن رائٹس وائلیٹ کرتی ہے کہ نہیں۔ اب جہاں تک ناظرین ہیومن رائٹ کا تعلق ہے تو بالکل ججز نے اس کو کہا ہے کہ جو اگر دیکھا جائے باقی فیملی مائگریشن کی ریکوائرمنٹس ہیں اس کے مطابق یہ جو فائنینشیل تھریش ہولڈ کی ریکوائرمنٹ ہے یہ ایک ڈسپروپورشنیٹ ہے اور انجسٹیفائی ہے۔ اس لیے ہائی کورٹ نے یہ ریکمینڈ کیا کہ ان دا ریجن آف 13,000 اگر فائنینشیل تھریش ہولڈ کیا جائے تو یہ ریزنیبل اماؤنٹ ہوگی۔ اب ناظرین، ایٹ دس اسٹیج لیجسلیشن جو ہے وہ اوور ٹرن نہیں ہوئی، بلکہ ایٹ پریزنٹ 18,600 ہی کی لیجسلیشن ہے، بٹ ہائی کورٹ کے اس ڈیسیژن کو مد نظر رکھ کے ہوم آفس نے ایک اسٹیٹمنٹ ایشو کیا، اور اس اسٹیٹمنٹ کے مطابق انہوں نے یہ مینشن کیا ہے کہ وہ فردر اپلیکیشن کسی کی ریفیوز نہیں کریں گے جس کی اپلیکیشن اونلی آن دا بیسس آف فائنینشیل تھریش ہولڈ ریفیوز ہو رہی ہوگی۔ فی الحال وہ اپلیکیشن کو ہولڈ کریں گے، اور جب نئے امیگریشن رول آئیں گے پھر ان کو مد نظر رکھ کے ڈیسیژن کیا جائے گا اپلیکنٹ کی اپلیکیشن کے اوپر۔ ناظرین، اسی کے ساتھ آپ کو میں یہ بھی بتاتا چلوں جو انگلش لینگویج کی ریکوائرمنٹ ہوم آفس کی جانب سے انٹروڈیوس کی گئی تھی اسپاؤس ویزے کے حوالے سے چند سال پہلے، وہ ریکوائرمنٹ ابھی بھی انفورس ہے بالکل۔ جب ریکوائرمنٹ آئی تھی تبھی بھی کافی لوگوں نے کرٹیسائز کیا تھا اور کیسز بھی کیے ہیں، اور کچھ عرصے پہلے ایک کیس کیا تھا برمنگھم ہائی کورٹ میں، اور جو ہائی کورٹ کے آگے کوشچن تھا وہ یہی تھا کہ ویدر یہ جو انگلش لینگویج کی ریکوائرمنٹ ہے یہ ہیومن رائٹ وائلیٹ کرتی ہے کہ نہیں، اور ہائی کورٹ نے یہ ڈیسائیڈ کیا تھا کہ بالکل انگلش لینگویج کی ریکوائرمنٹ جو ہے ہیومن رائٹ وائلیٹ نہیں کرتی، کیونکہ انگلش لینگویج کا جو لیول ہے وہ ایک بیسک لیول کا ہے، اور یہ اپلیکنٹ کو ہیلپ دیتے ہیں کہ وہ کمیونٹی میں گھل مل جائیں اور یہاں پہ کمیونیکیٹ کر سکیں ایک دوسرے کے ساتھ انگلش لینگویج میں۔ ناظرین، اسی کے ساتھ پروگرام کے اس سیگمنٹ کا ٹائم ہوتا ہے ختم۔ بریک کے اس پار مسٹر علی ملیں گے آپ کو آپ کے سوالات کے ساتھ، کہیں مت جائیے گا، دیکھتے رہیں ملک لاء ٹی وی۔ تھینک یو۔ ناظرین، میں ہوں امتیاز علی اور لندن سے آپ کو سوال و جواب کے اس پروگرام میں خوش آمدید کہتا ہوں۔ اس سے پہلے عدین ملک آپ کو لیگل اپڈیٹس دے رہے تھے، امید ہے کہ آپ نے ان کا پروگرام پسند کیا ہوگا۔ کوشش کروں گا حسب معمول کہ آپ کے زیادہ سے زیادہ سوالات کو اپنے پروگرام میں شامل کر سکوں، اور سب سے پہلے ہم شامل کرتے ہیں مسٹر شیر افضل کی ای میل کو۔ شیر افضل کہتے ہیں کہ وہ پچھلے 10 سال سے یو کے میں رہ رہے ہیں یو کے میں پچھلے 10 سال سے وہ ایز اے اسٹوڈنٹ آئے تھے یہاں، ان کو ایکسٹینشن ملتی رہیں اور اس کے بعد ان کو ورک پرمٹ مل گیا، اور اس وقت ان کے پاس ٹیئر 2 کا سٹیٹس ہے۔ تو شیر افضل کہتے ہیں کہ ان کا ٹیئر 2 کا ویزا ختم ہوا ہے ریسنٹلی، اور ابھی انہوں نے ایکسٹینشن کے لیے اپلائی کیا ہوا ہے، اور ان کا میٹر اسٹل پینڈنگ ہے، اور ان کے بایو میٹرکس بھی ہو چکے ہوئے ہیں۔
अब उन्होंने 10 साल पूरे कर लिए हैं यहाँ यूके में, तो वो ये पूछना चाहते हैं कि क्या वो इस स्टेज पे इंडेफिनेट लीव के लिए अप्लाई कर सकते हैं, और या कि फिर वो सिर्फ एक्सटेंशन मिलने के बाद ही अप्लाई कर सकते हैं, जबकि 10 साल उनको ऑलरेडी पूरे हो चुके हुए हैं। तो वो ये पूछना चाहते हैं, उनका दूसरा सवाल ये है कि अगर वो अप्लाई कर सकते हैं तो फिर ऐसी सूरत में उनको क्या करना चाहिए, क्योंकि उनके पासपोर्ट्स ऑलरेडी होम ऑफिस के पास हैं और सारी की सारी एविडेंस भी ऑलरेडी होम ऑफिस के पास ही है। तो ऐसी सूरत में उनको क्या करना चाहिए। तो शेर अफजल साहब, आपको 10 साल हो गए हैं यूके में, और अगर आप कभी भी ओवर स्टे नहीं रहे और आप हमेशा आपको एक्सटेंशन इन टाइम मिलती रही है, तो यकीनी तौर पे आप इंडेफिनेट लीव के लिए अप्लाई कर सकते हैं। आप इंडेफिनेट लीव के लिए क्वालिफाई करते हैं। ये बिल्कुल एक इमिग्रेशन रूल ये कहता है कि अगर आप लीगल 10 साल यूके में रहते हैं तो फिर ये बिल्कुल होम ऑफिस की डिस्क्रिप्शन है कि वो आपको इंडेफिनेट लीव दे, और आप उसके लिए बिल्कुल अप्लाई कर सकते हैं। आपने एक्सटेंशन के लिए अप्लाई किया हुआ है और वो एक्सटेंशन अभी पेंडिंग है और आपके केस का डिसीजन नहीं हुआ है, तो बिल्कुल आपका स्टेटस लीगल है। अगर ये आपकी मर्ज़ी की बात है, अगर तो आप वेट करना चाहें और अगर आपकी एक्सटेंशन ग्रांट हो जाए और उसके बाद भी आप अप्लाई कर सकते हैं, और आप इस स्टेज पे भी अप्लाई कर सकते हैं। अब अगर आप एप्लीकेशन डालें तो उसको टेक्निकल ज़बान में कहते हैं कि आप वेरिएशन के लिए अप्लाई करेंगे, यानी आपने अपनी एप्लीकेशन की नोयत को चेंज करना है, एप्लीकेशन की नेचर को आपने चेंज करना है। तो उसके लिए बिल्कुल आपको रेलिवेंट फॉर्म कंप्लीट करना होगा। जो 10 ईयर्स की इंडेफिनेट लीव के लिए अप्लाई करते हैं वो बिल्कुल एक डिफरेंट फॉर्म होता है जिसको सेट LR कहते हैं। एक नया फॉर्म है ये, इस साल अप्रैल से ये आया है, तो आपने वो कंप्लीट करना है। और उसको वो चूँकि एविडेंस आप ऑलरेडी भेज चुके हुए हैं, तो उस फॉर्म के अंदर ही आपने सारी की सारी इन्फॉर्मेशन देनी है जो कि होम ऑफिस आपसे पूछता है, या जो जिस इन्फॉर्मेशन की उनको ज़रूरत होती है। तो उसके बाद आपको फॉर्म भेज दें, उसके साथ उसकी इंडेफिनेट लीव की जो फ़ी होती है वो लोग डेफिनेटली उसको चार्ज करेंगे, तो वो आपने पे करनी होगी। और बिल्कुल आप साथ एक कवरिंग लेटर भी लिखें होम ऑफिस में और उनको बताएँ कि आपकी पुरानी एप्लीकेशन पेंडिंग है, लेकिन आप अपनी एप्लीकेशन में वेरिएशन करना चाहते हैं और आप इंडेफिनेट लीव के लिए अप्लाई करना चाहते हैं। क्योंकि आपके लीगल 10 ईयर्स पूरे हो गए हैं, तो बिल्कुल आपकी इस एप्लीकेशन को कंसीडर किया जाएगा। और अगर आप बाकी सारी रिक्वायरमेंट पूरी करते हैं तो आपको इंडेफिनेट लीव ग्रांट हो जाएगी। तो अगर आपने किसी एक्सटेंशन के लिए अप्लाई किया हुआ है, मैटर पेंडिंग है और दरमियान में आपके 10 साल पूरे हो गए हैं, तो ये प्रोसीजर होता है कि आप किस तरीके से इंडेफिनेट लीव के लिए अप्लाई कर सकते हैं, और ऐसा ही आपको करना चाहिए। शेर अफजल के बाद हम बात करते हैं मिस्टर खोड़ो से। मिस्टर खोड़ो कहते हैं कि पाकिस्तानी नेशनल हैं और पिछले 8 साल से यूके में रह रहे हैं। उनके पास लिमिटेड लीव है, उनको डिस्क्रिशनरी लीव ग्रांट हुई थी 2.5 साल की। खोड़ो कहते हैं कि उनके पास बायोमेट्रिक रेजिडेंस परमिट था, जो कि वो कहीं ट्रैवल कर रहे थे और उसके दौरान वो बायोमेट्रिक रेजिडेंस परमिट गुम हो गया है। वो जो कार्ड था उनके पास BRP वो गुम हो गया है। वो कहते हैं कि उन्होंने बड़ी कोशिश की लेकिन वो उनको दोबारा नहीं मिल सका। तो अब वो बड़े परेशान हैं, चूँकि कार्ड के बगैर उनके पास कोई एविडेंस नहीं है कि उनका यहाँ इमिग्रेशन स्टेटस क्या है। तो वो ये पूछना चाहते हैं कि ऐसी सूरत में उनको क्या करना चाहिए और ऐसा क्या तरीका है कि वो नया कार्ड उनको होम ऑफिस से इशू कर सके। तो खोड़ो साहब, कार्ड बिल्कुल एक वैल्यूएबल चीज़ होती है, उसको बड़ी एहतियात से रखना चाहिए, जिस तरीके से आप अपने पासपोर्ट को रखते हैं या आप किसी भी दूसरी कीमती चीज़ को रखते हैं। लेकिन बहरहाल एक हादसा है, किसी के साथ भी हो सकता है। तो अगर आपका बायोमेट्रिक कार्ड गुम हो गया तो इसमें बहुत ज़्यादा परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। बिल्कुल एक प्रोसीजर है जिसको फॉलो करके तो आप डुप्लीकेट कार्ड होम ऑफिस से ले सकते हैं। उसका तरीका यही होता है कि आपको एक एप्लीकेशन देनी होती है होम ऑफिस में, लेकिन उससे पहले आपको ये मैटर पुलिस को रिपोर्ट करना होगा और आपके पास पुलिस रिपोर्ट होनी चाहिए या क्राइम रेफरेंस नंबर होना चाहिए। तो पुलिस रिपोर्ट करने के बाद आप होम ऑफिस में अप्लाई करेंगे, उसके लिए एक प्रॉपर एप्लीकेशन फॉर्म होता है वो आप कंप्लीट करेंगे। उसमें होम ऑफिस की फ़ी होती है वो आप पे करेंगे और उसमें आप उनको पूरी इन्फॉर्मेशन देंगे जो क्वेश्चन उस फॉर्म के अंदर लिखा होता है और जो एविडेंस वो मांगते हैं। उसमें आमतौर पर आपको फ़ोटोग्राफ सबमिट करने होते हैं, अपना पासपोर्ट सबमिट करना होता है और प्रूफ ऑफ एड्रेस आपको देना होता है। तो ये 2-3 चीज़ें आप सबमिट करेंगे और उनको वो इन्फॉर्मेशन देंगे जो कि उस फॉर्म के अंदर लिखी हुई है। तो बिल्कुल आपके नए सिरे से बायोमेट्रिक्स होंगे, आपको फिंगरप्रिंट्स के लिए दोबारा बुलाया जाएगा और आने वाले 1.5-2 महीने में या 2-3 महीने में आपको नया बायोमेट्रिक कार्ड इशू हो जाएगा। तो अगर किसी का भी बायोमेट्रिक कार्ड गुम हो जाता है तो ये तरीका फॉलो करने के बाद उनको नया कार्ड मिल जाता है। लेकिन सबसे पहला काम वही करना होता है कि आपको कार्ड की गुमशुदगी की रिपोर्ट आपको पुलिस को ज़रूर करनी चाहिए और उसके बाद आपको बाकी प्रोसेस फॉलो करना चाहिए। तो बिल्कुल आपको नया कार्ड इशू हो जाएगा। मिस्टर खोड़ो के बाद हम बात करते हैं नसीमा के साथ। नसीमा कहती हैं कि वो पाकिस्तानी सिटीज़न है, 15 साल से यूके में रह रही हैं। वो कहती हैं कि उन्होंने
بہت زیادہ اپلیکیشنیں ڈالی اپنا اسٹے ریگولرائز کرنے کے لیے، لیکن ہمیشہ ان کی اپلیکیشنیں ریفیوز ہوتی رہی ہیں، اور جب بھی ان کی اپلیکیشن ریفیوز ہوئی ہے تو اس نے ان کے کیس کو مزید کمپلیکیٹڈ کیا ہے۔ تو یہ کہتی ہیں کہ چند سال پہلے ان کی ایک برٹش سٹیزن کے ساتھ شادی بھی ہو گئی تھی، اور پھر انہوں نے شادی کی گراؤنڈ پہ اپلائی کیا، لیکن ان کی وہ اپلیکیشن بھی ریفیوز ہو گئی تھی اور ہوم آفس نے ان کو واپس جانے کے لیے کہا تھا۔ لیکن پھر اس عرصے کے دوران وہ کہتی ہیں کہ ان کے یہاں ٹوینس یعنی 2 بچے پیدا ہوئے ہیں، اور چونکہ بچوں کا فادر برٹش ہے تو وہ بچے بھی برٹش سٹیزن ہیں۔ وہ یہ کہتی ہیں کہ انہوں نے ہوم آفس کو انفارم کیا تھا کہ ان کے ہاں جو 2 برٹش بچے پیدا ہوئے ہیں، اور اس گراؤنڈ پہ انہوں نے ہوم آفس کو ریکویسٹ کی تھی کہ وہ ان کے کیس کو ریکنسیڈر کریں، لیکن وہ کہتی ہیں کہ ابھی کچھ دن پہلے ہوم آفس کی طرف سے لیٹر آیا ہے کہ انہوں نے ریکنسیڈریشن کی ریکویسٹ بھی ریجیکٹ کیا، اور ان کو کہا ہے کہ یہ فوری طور پہ کنٹری چھوڑ دیں۔ تو یہ بہت پریشان ہے کہ ایسی صورت میں تو یہ کنٹری نہیں چھوڑ سکتی، تو ان کو کیا کرنا چاہیے؟ تو نسیمہ بالکل اگر آپ کی اپلیکیشن ریفیوز ہوتی ہے کسی بھی وجہ سے، اور اگر آپ سمجھتی ہیں یا کوئی بھی آدمی ریفیوزل کے بعد یہ سمجھتا ہے کہ کوئی ایسا پوائنٹ ہے جو کنسیڈر نہیں ہوا ہے، تو آپ یقینی طور پہ ہوم آفس کو کہہ سکتے ہیں کہ وہ آپ کے کیس کو ریویو کرے، اور عام طور پہ اس کو ریویو بھی کیا جاتا ہے، بعض دفعہ اس میں بہت لمبا ٹائم بھی لگ جاتا ہے۔ لیکن اگر آپ کے سرکمسٹانسز چینج ہو جائیں اور آپ کے حالات میں کوئی بڑی تبدیلی آ جائے، تو پھر یقینی طور پہ ریکنسیڈریشن کو پراپر طریقہ نہیں ہوتا، بلکہ اس کے لیے پھر آپ کو نئی اپلیکیشن سبمٹ کرنی چاہیے۔ جیسے کہ جب آپ نے اپلیکیشن ہوم آفس میں سبمٹ کی تھی، اس وقت آپ کے بچے نہیں تھے، تو ان ہوم آفس نے وہی چیز کنسیڈر کیا، تو بعد میں جب آپ کے بچے پیدا ہو گئے اور بچے برٹش ہیں، تو یہ بالکل ایک بڑی چینج ہے آپ کے سرکمسٹانسز میں۔ اور یہ جو بچوں والا معاملہ ہے، یہ انیشیل اپلیکیشن میں اٹھایا نہیں گیا تھا، اور نہ ہی اس کو ہوم آفس نے کنسیڈر کیا تھا، تو اسی وجہ سے انہوں نے آپ کی ریکنسیڈریشن کی ریکویسٹ بھی ریفیوز کیا ہے۔ تو آپ فوری طور پہ اگر بچوں کے اگر آپ نے پاسپورٹ نہیں لیے تو آپ ان کے فوراً پاسپورٹ لیں، اور اس کے بعد آپ ہوم آفس میں فوراً اپلیکیشن ڈالیں، اور اس گراؤنڈ پر اپلیکیشن ڈالیں کہ آپ کے بچے برٹش سٹیزن ہیں، تو ہوم آفس یقینی طور پہ ساری ایویڈنس کو کنسیڈر کرے گا، اور اگر آپ کے بچے برٹش ہیں تو اس پہ بالکل آپ کا کیس بہت اسٹرانگ ہوتا ہے، اور اس میں کامیابی کے بہت زیادہ چانسز ہیں۔ تو آپ بالکل ہوم آفس میں فردر ریکنسیڈریشن کے لیے اپلائی نہ کریں، بلکہ آپ وہاں نئی اپلیکیشن ڈالیں اور ساری ایویڈنس لگائیں، اور اس گراؤنڈ پہ اپلائی کریں کہ آپ 2 برٹش بچوں کی ماں ہیں، تو امید ہے کہ آپ کے کیس کو پازیٹیولی کنسیڈر کیا جائے گا۔ تو امید ہے کہ آپ کو آپ کے سوال کا جواب مل گیا ہوگا۔ نسیمہ کے بعد ہم بات کرتے ہیں ہربنس سنگھ کے ساتھ۔ ہربنس سنگھ کہتے ہیں کہ وہ ایز اے اسٹوڈنٹ یو کے میں آئے تھے، اور ابھی انہوں نے ماسٹرز ڈگری لے لی ہے یو کے یونیورسٹی سے۔ تو ہربنس کہتے ہیں کہ لاسٹ ایئر اپریل میں انہوں نے PSW کے لیے اپلائی کیا ہے، اور ابھی ان کے پاس ڈگری نہیں آئی تھی، انہوں نے ابھی صرف ایگزام میں شامل ہونا تھا۔ ہربنس کہتے ہیں کہ چونکہ PSW کا کرائٹیریا ختم ہو رہا تھا اور یہ کیٹیگری ختم ہو رہی تھی، تو اس وجہ سے انہوں نے فوری طور پہ اپلیکیشن ڈال دی تھی، اور ان کا خیال تھا کہ ان کو آنے والے 1-2 مہینے میں ڈگری مل جائے گی تو وہ ہوم آفس میں سبمٹ کر دیں گے، لیکن ان کی بدقسمتی کہ ان کو ڈگری نہیں مل سکی یا وہ ڈگری نہیں لے سکے، اور 6 مہینے کے بعد ہوم آفس نے ان کی اپلیکیشن ریفیوز کر دی۔ وہ یہ کہتے ہیں کہ ریفیوزل کے بعد انہوں نے اپیل کی، اور اپیل کے کرنے کے ٹائم تک بھی ان کے پاس ڈگری نہیں تھی، اور جب ہیئرنگ کی ڈیٹ آ گئی تو ہیئرنگ سے کچھ دن پہلے ان کا رزلٹ اناؤنس ہوا، اور انہوں نے سکسیسفلی اپنا کورس کمپلیٹ کر لیا۔ انہوں نے یہ کنفرمیشن اور ٹرانسکرپٹ وہ کہتے ہیں کہ جب وہ ہیئرنگ کے لیے کورٹ میں گئے تو وہاں وہ ساتھ لے کر گئے، لیکن وہ کہتے ہیں کہ کورٹ کے جج صاحب نے ان کی اس ڈگری کو ایکسیپٹ نہیں کیا، اور انہوں نے کہا ہے کہ چونکہ یہ ڈگری بہت لیٹ ایشو ہوئی ہے تو انہوں نے ان کی اپیل ڈسمس کر دی، جس کے خلاف انہوں نے اپر ٹرائبونل میں اپیل کی، اور وہاں بھی ان کو پرمیشن نہیں مل سکی۔ تو ہربنس یہ کہتے ہیں کہ اب وہ بہت پریشان ہیں، اور وہ پوچھنا چاہتے ہیں کہ کیا ان کے کیس میں کامیابی کا کوئی چانس ہے یا کہ نہیں ہے، اور اگر ہے تو ان کو کیا کرنا چاہیے۔ تو ہربنس سنگھ جیسے کہ آپ نے دیکھا ہے کہ کورٹ کا ڈیسیژن آ گیا ہے اور وہ آپ کے فیور میں نہیں ہے، اور اپر ٹرائبونل نے بھی آپ کے فیور میں ڈیسیژن نہیں دیا ہے، تو یقینی طور پہ قانونی صورتحال بھی یہی ہے۔ جب آپ PSW کے لیے اپلائی کرتے ہیں، گو کہ وہ کیٹیگری آپ موجود نہیں ہے، لیکن جب لوگ اپلائی کرتے تھے تو اس رول کی ریکوائرمنٹ یہی تھی کہ آپ کے پاس ڈگری ہونی چاہیے ایٹ دا ٹائم آف اپلیکیشن، تو یہ تو ایک ریکوائرمنٹ ہے۔ تو اگر ٹائم آف اپلیکیشن آپ کے پاس ڈگری نہیں تھی تو یقینی طور پہ وہ آپ کی اپلیکیشن ویلڈ نہیں ہے، لیکن فار سیک آف آرگیومنٹ ایسا پاسبل ہو سکتا ہے کہ اگر آپ کے پاس اس وقت ڈگری نہیں تھی لیکن ڈیسیژن آنے سے پہلے آپ کے پاس ڈگری آ گئی اور وہ آپ نے ہوم آفس میں سبمٹ کر دی تھی، اور ٹائم آف ڈیسیژن وہ ڈگری ہوم آفس کے پاس موجود تھی، اور اس کے باوجود اگر آپ کی اپلیکیشن ریفیوز ہو گئی ہے تو اس پہ بالکل آرگیو کیا جا سکتا ہے۔ یہ ایک ایسا پوائنٹ ہے جس پہ کورٹس کے ڈفرینٹ ڈیسیژنز آئے ہیں، تو یہ ایک اس پوائنٹ پر آرگیو کیا جا سکتا ہے۔ لیکن اگر ڈیسیژن آنے تک آپ کے پاس ڈگری نہیں تھی
اور جس دن ہوم آفس نے آپ کی اپلیکیشن ریفیوز کی اس دن بھی ان کے سامنے ڈگری نہیں تھی اور ڈگری آپ کے پاس ریفیوزل کے بعد آئی تو یقینی طور پہ پھر آپ کے کیس میں کامیابی کا چانس بہت کم ہو جاتا ہے، کیونکہ کورٹ میں آپ نے ثابت کرنا ہوتا ہے کہ ہوم آفس کا ڈیسیژن غلط ہے۔ لیکن جس دن ہوم آفس نے آپ کی اپلیکیشن ریفیوز کی اس دن آپ کے پاس ڈگری لیول کی کوالیفیکیشن نہیں تھی، تو آپ یہ ثابت نہیں کر سکتے کہ ہوم آفس کا ڈیسیژن غلط ہے۔ تو اس سلسلے میں انفارچونیٹلی آپ کے لیے یہ پاسبل نہیں ہوگا کہ آپ PSW کا ویزا لے سکیں۔ تو آپ کسی اور کیٹیگری میں تو ٹرائی کر سکتے ہیں، لیکن اس کیٹیگری میں انفارچونیٹلی ایسا کرنا پاسبل نہیں ہوگا۔ تو ناظرین، اب ایک بریک کا ٹائم ہو جاتا ہے، بریک کے فوراً بعد ہم پھر حاضر ہوں گے آپ کی خدمت میں، آپ ہمارے ساتھ ہی رہیے گا۔ بیک ٹو دا شو ناظرین، بریک پہ جانے سے پہلے ہم ہربھجن سنگھ کے ساتھ بات کر رہے تھے اور اس کے بعد ہم بات کرتے ہیں روشن پٹیل کے ساتھ۔ روشن پٹیل کہتے ہیں کہ وہ 12 سال سے UK میں رہ رہے ہیں۔ وہ بھی کہتے ہیں کہ انہوں نے کافی اپلیکیشنز ہوم آفس میں سبمٹ کی اپنا اسٹے ریگولرائز کرنے کے لیے، لیکن انفارچونیٹلی وہ سکسیزفل نہیں ہو سکے ہیں۔ وہ کہتے ہیں کہ ان کا بچہ UK میں پیدا ہوا تھا اور بچے کی عمر اب 10 سال سے زیادہ ہے۔ تو وہ کہتے ہیں کہ جب بچہ 7 سال کا ہو گیا تھا تو پھر انہوں نے اس گراؤنڈ پہ ہوم آفس میں ایک اپلیکیشن ڈالی تھی کہ ان کو اس گراؤنڈ پہ یہاں رہنے کی پرمیشن دی جائے، کیونکہ ان کے بچے نے یہاں 7 سال گزار لیے ہیں۔ تو وہ کہتے ہیں کہ یہ اپلیکیشن بہت عرصہ پینڈنگ رہی اور اب ہوم آفس نے اس کو ریفیوز کیا ہے، اور ریفیوزل کے بعد ان کے پاس اپیل کا رائٹ بھی نہیں ہے، جو کہ ٹائم آف اپلیکیشن ہی اوور اسٹیئر تھے۔ وہ کہتے ہیں کہ اب ہوم آفس نے ان کو کنٹری چھوڑنے کے لیے کہا ہے، تو اب یہ بہت پریشان ہے اور پوچھنا چاہتے ہیں کہ ایسی صورت میں ان کو کیا کرنا چاہیے۔ تو روشن پٹیل بالکل اپنی جگہ ہے کہ یہ بات تو ہے کہ اگر کوئی بچہ یہاں 7 سال گزار لے تو پھر اس کو عام طور پہ ڈپورٹ کرنا تھوڑا سا مشکل ہوتا ہے، لیکن ابھی آپ کو پتا ہے کہ رول بہت اسٹرکٹ ہو گئے ہیں اور اس وجہ سے ہوم آفس نے ایز اے میٹر آف پالیسی بہت زیادہ اپلیکیشنیں ریفیوز کرنا شروع کر دی ہیں۔ تو بہرحال اگر کسی کا بچے کو یہاں 7-8 سال ہو گئے ہیں تو یہ ایک اسٹرانگ گراؤنڈ ہوتی ہے، ہیومن رائٹس کا ایشو بڑی اچھی طرح اس میں انوالو ہوتا ہے، تو وہ تو آپ اس کیس کو آگے لے جا سکتے ہیں۔ لیکن اگر آپ کا بچہ UK میں پیدا ہوا ہے اور وہ 10 سال سے زیادہ اس کی عمر ہے تو آپ بالکل برٹش نیشنلٹی کے لیے اپلائی کر سکتے ہو اس بچے کی برٹش نیشنلٹی کے لیے، کیونکہ یہ لا ہے کہ اگر ایک بچہ UK میں پیدا ہوتا ہے اور وہ 10 سال یہیں گزار لے تو ریگارڈلیس اس کے یا اس کے پیرنٹس کا امیگریشن اسٹیٹس کیا ہے، وہ بچہ ڈائریکٹ برٹش نیشنلٹی کے لیے اپلائی کر سکتا ہے، وہ برٹش سٹیزن کے طور پہ رجسٹرڈ ہو سکتا ہے۔ تو میں آپ کو یہی مشورہ دوں گا کہ آپ فوری طور پہ اس بچے کی نیشنلٹی کے لیے اپلائی کریں، اور 2-3 مہینے میں جب اس بچے کی نیشنلٹی گرانٹ ہو جائے گی تو پھر آپ دوبارہ اپلیکیشن سبمٹ کریں ہوم آفس میں اس گراؤنڈ پہ کہ آپ کا بچہ برٹش سٹیزن ہے، اور اس میں باقی آپ سارے پوائنٹ بھی ریز کر سکتے ہیں۔ تو امید ہے پھر آپ کے کیس زیادہ اسٹرانگ ہو جائے گا۔ جہاں تک یہ سوال ہے کہ آپ کی اپلیکیشن ریفیوز ہو گئی ہے اور آپ کے پاس اپیل کا رائٹ بھی نہیں ہے اور ہوم آفس نے آپ کو یہاں سے جانے کے لیے کہا ہے، تو آپ یقینی طور پہ اس بارے میں آپ کو فوری طور پہ لوکل اپنے ایریا میں کسی اچھے سے سلسٹر سے ملنا ہوگا اور اس بارے میں فردر ایڈوائس لینی ہوگی، تاکہ وہ آپ کو بتا سکیں کہ آپ اس میٹر کو آگے کیسے لے کر جا سکتے ہیں، تاکہ ہوم آفس ریموول کا پروسیس شروع نہ کر سکیں۔ روشن پٹیل کے بعد ہم بات کرتے ہیں مسٹر چودھری کے ساتھ۔ مسٹر چودھری کا تعلق بنگلہ دیش سے ہے اور انہوں نے انڈیفینٹ لیو کے لیے اپلائی کیا ہوا ہے، گو کہ انہوں نے وجہ نہیں بتائی کہ کس گراؤنڈ پہ انہوں نے اپلائی کیا، لیکن وہ کہتے ہیں کہ ریسنٹلی ان کو ہوم آفس سے ایک لیٹر ملا ہے بایو میٹرک کے لیے، ان کو انوائٹ کیا گیا، ان کو کہا گیا کہ وہ اپنے بایو میٹرک دیں، لیکن بایو میٹرک میں ان کی ڈیٹ آف اس لیٹر میں ان کی ڈیٹ آف برتھ غلط ہے۔ تو وہ یہ کہتے ہیں کہ ان کو کچھ لوگوں نے بتایا ہے کہ ڈیٹ آف برتھ غلط ہونے سے کوئی خاص فرق نہیں پڑتا ہے، اور کچھ کہتے ہیں کہ نہیں، اس سے بالکل فرق پڑتا ہے۔ تو وہ کہتے ہیں کہ وہ بڑی ششوپنج میں ہے اور ان کو پتہ نہیں ہے کہ ان کو بایو میٹرک دینا چاہیے یا نہیں، یا ان کو کیا کرنا چاہیے۔ تو وہ یہ پوچھنا چاہتے ہیں کہ ایسی صورت میں ان کے لیے کیا مشورہ، صحیح مشورہ ان کو کیا دیا جا سکتا ہے۔ تو مسٹر چودھری، آپ نے بایو میٹرک انڈیفینٹ لیو کے لیے اپلائی کیا اور آپ کو بایو میٹرک کے لیے کہا گیا ہے اور بایو میٹرک کے لیے انوائٹ کیا گیا ہوم آفس کی طرف سے، تو یہ بالکل ایک پروسیجر ہے، لیکن اگر اس میں آپ کی ڈیٹ آف برتھ غلط ہے یا بایو میٹرک میں آپ کے کوئی بھی پارٹیکل غلط ہیں، جس میں آپ کا نام ہو سکتا ہے، اس کے اسپیلنگ ہو سکتے ہیں، یا ڈیٹ آف برتھ غلط ہو سکتی ہے، تو بالکل آپ کو بایو میٹرک کے لیے نہیں جانا چاہیے، کیونکہ جب آپ بایو میٹرک دیں گے تو آپ کی یہی ڈیٹیلز ریکارڈ ہوں گی، پھر بعد میں ان کو چینج کرنا مشکل ہو جاتا ہے۔ تو اس میں بالکل اگر ایسی صورت ہوتی ہے تو ہوم آفس کی
प्रोसीजर है, उनका तरीक़ाकार होता है कि उस गलती को बिल्कुल करेक्ट कर देते हैं। तो उसके लिए आप होम ऑफिस को टेलीफोन भी कर सकते हैं और आप उनको लेटर भी लिख सकते हैं कि उसमें आपकी डेट ऑफ बर्थ गलत है, और आप उनको बताएं कि वो आपकी करेक्ट डेट ऑफ बर्थ के साथ नया लेटर इशू करें, तो बिल्कुल आपको नया लेटर इशू कर देंगे नए बार कोड के साथ, और वो लेटर ले जा करके तो आप बायोमेट्रिक आपने दे सकते हैं। लेकिन रॉन्ग डिटेल के साथ आपको बायोमेट्रिक नहीं देना चाहिए, बिल्कुल आपको इसका मशवरा नहीं दिया जा सकता है। तो आप फौरी तौर पे होम ऑफिस से कांटेक्ट करें, आपको एक रिप्लेसमेंट लेटर इशू हो जाएगा कुछ दिनों के बाद, और फिर आप दोबारा बायोमेट्रिक के लिए जा सकते हैं। तो इसमें किसी तरह की परेशानी की कोई बात नहीं है। मिस्टर चौधरी की बात हम बात करते हैं बाबू खान के साथ। बाबू खान कहते हैं कि वो स्टूडेंट के तौर पे यूके में आए थे और उन्होंने एक्सटेंशन के लिए अप्लाई किया, और उनकी एक्सटेंशन की एप्लीकेशन रिफ्यूज़ हो गई है, वो कि उनकी अपील इस वक्त पेंडिंग है। वो कहते हैं कि उन्होंने जो इंग्लिश लैंग्वेज का जो क्वालिफ़िकेशन, इंग्लिश की क्वालिफ़िकेशन का जो सर्टिफिकेट लगाया था, होम ऑफिस का इल्ज़ाम है कि वो सर्टिफिकेट फेक है, वो सर्टिफिकेट जेन्युइन नहीं है। तो वो कहते हैं कि इस ग्राउंड पर उनकी एप्लीकेशन रिफ्यूज़ हुई है। तो वो पूछना चाहते हैं कि ऐसी सूरत में उनकी अपील की कामयाबी का क्या चांस है। वो कहते हैं कि उन्होंने ये सर्टिफिकेट जिस कॉलेज से अचीव किया था वो बिल्कुल उस वक्त वो कॉलेज लिस्ट पे था, वो कॉलेज अथॉराइज था, लेकिन बाद में वो कॉलेज क्लोज़ हो गया। तो अब होम ऑफिस कहता है कि वो सर्टिफिकेट सही नहीं है। तो ऐसी सूरत में वो पूछना चाहते हैं कि उनको क्या करना चाहिए। तो बाबू खान बिल्कुल जैसे कि आपने की एप्लीकेशन रिफ्यूज़ हुई है और उसके ख़िलाफ़ आपने अपील की है, और यकीनी तौर पे एप्लीकेशन के रिफ्यूज़ल के बाद अपील ही करनी चाहिए, यही अप्रोप्रिएट तरीका होता है। तो इसमें कोर्ट ने ये देखना होता है कि होम ऑफिस का डिसीजन सही है या गलत है। तो जैसे कि आपके केस के थोड़े सर्कमस्टांसेस ज़रा डिफरेंट हैं कि आप ये कहते हैं कि आपने एक अथॉराइज्ड कॉलेज से सर्टिफिकेट लिया था और पूरा प्रोसेस कंप्लीट करने के बाद लिया था, लेकिन बाद में वो कॉलेज बंद हो गया। तो इस बारे में बिल्कुल कोर्ट आपके सारे सर्कमस्टांसेस देखेगी। अगर तो कोर्ट के सेटिस्फाई हो जाती है कि वो सर्टिफिकेट बोगस नहीं था, तो फिर आपकी अपील एक्सेप्ट हो सकती है। लेकिन ये बिल्कुल बर्डन ऑफ प्रूफ आप पे भी है कि आपने साबित करना है और होम ऑफिस ने साबित करना है कि ये सर्टिफिकेट जाली है। तो इसमें ऐसा होता है कि अगर तो कोई ऐसा आप डॉक्यूमेंट सबमिट करते हैं जो कि बोगस हो, तो उसमें तो फिर कोर्ट के के पास ये पावर नहीं होती कि वो आपकी अपील को एक्सेप्ट कर सके। लेकिन कोर्ट ने बहरहाल ये ज़रूर देखना होता है कि डॉक्यूमेंट बोगस है या कि नहीं है। तो आपके केस में तो ये एक बहरहाल एक आपको शक का फ़ायदा दिया जा सकता है कि जब सर्टिफिकेट इशू हुआ उस वक्त कॉलेज लिस्ट पे था मौजूद, और वो कॉलेज के पास ये पावर थी कि वो इस तरह का सर्टिफिकेट इशू कर सकता था। लेकिन बाद में जब कॉलेज क्लोज़ हो गया तो होम ऑफिस शायद उसको वेरीफाई नहीं कर सका। तो ये बिल्कुल एक एक्सेप्शनल चीज़ है और इस पर आपको बेनिफिट ऑफ डाउट दिया जा सकता है। लेकिन अगर ऐसी पोजीशन हो कि कॉलेज ने कंफर्म कर दिया हो कि ये सर्टिफिकेट उन्होंने इशू नहीं किया, तो फिर आपके लिए ज़ाहिर आपकी मुश्किलात बढ़ जाएंगी। लेकिन बहरहाल कोर्ट आपके सारे सर्कमस्टांसेस देखेगी, वो आपकी सारी बात को सुनेंगे और उसके बाद कोर्ट इसका डिसीजन करेगी। तो बिल्कुल आपको अपील को परस्यू करना चाहिए। ये टोटल डिपेंड करता है कि आप कोर्ट में अपना केस कैसे परस्यू करते हैं और आप किस तरह की एविडेंस देते हैं और होम ऑफिस किस तरह की एविडेंस देता है। तो बिल्कुल आपको अपील को ही परस्यू करना चाहिए, यही अप्रोप्रिएट तरीका है। इससे मिलता जुलता एक और सवाल है जो कि मिस्टर हारून मियाँ ने पूछा है। हारून मियाँ भी स्टूडेंट हैं और उन्होंने भी एक्सटेंशन के लिए अप्लाई किया, लेकिन वो कहते हैं कि उनकी एप्लीकेशन रिफ्यूज़ हो गई है इस ग्राउंड पे कि जो उन्होंने बैंक स्टेटमेंट सबमिट की हैं वो बैंक स्टेटमेंट सही नहीं थी, उन्होंने बोगस बैंक स्टेटमेंट सबमिट की थी। मिस्टर मियाँ कहते हैं कि चूँकि उनके पास फ़ंड्स अवेलेबल नहीं थे और किसी दोस्त ने उनको मशवरा दिया कि वो अपने स्टेटमेंट्स में अल्ट्रेशन करके तो वो स्टेटमेंट वो सबमिट कर दें। वो कहते हैं कि इस तरीके से उन्होंने ये स्टेटमेंट सबमिट कर दी और उस पर होम ऑफिस ने एप्लीकेशन रिफ्यूज़ कर दी, चूँकि बैंक ने कंफर्म किया कि स्टेटमेंट सही नहीं है। तो वो तो उनके दो क्वेश्चन हैं। एक तो वो ये पूछना चाहते हैं कि क्या उनकी अपील में कामयाबी का कोई चांस है, और दूसरा वो ये पूछना चाहते हैं कि चूँकि अंडर डेटा प्रोटेक्शन एक्ट क्या बैंक को उनकी इंफॉर्मेशन इस तरीके से लीक करनी चाहिए थी या नहीं। वो क्योंकि बैंक्स बाउंड है, वो इंफॉर्मेशन किसी को नहीं दे सकते, क्लाइंट का डेटा क्योंकि सीक्रेट होता है। तो ये पूछना चाहते हैं मिस्टर मियाँ। तो मिस्टर मियाँ बिल्कुल आपके दोनों सवाल अपनी जगह बड़े अहम हैं। पहली बात तो ये है कि जैसे इससे पहले हम बाबू मियाँ से भी बात कर रहे थे कि अगर आप कोई ऐसा डॉक्यूमेंट सबमिट करते हैं किसी भी एप्लीकेशन के साथ जो होम ऑफिस में आप डालते हैं जो डॉक्यूमेंट सही नहीं है, तो उसमें रूल तो यही कहता है कि आप वो एप्लीकेशन भी रिफ्यूज़ होगी और 10 ईयर्स के लिए आप डिस्क्वालीफाई हो जाएंगे। नेक्स्ट 10 साल में आप कोई नई एप्लीकेशन नहीं दे सकते हैं। जहाँ तक आपके केस का ताल्लुक है तो बिल्कुल इसमें मुझे लगता है कि आपने बहुत बड़ी गलती की है और आप यकीनी तौर पे मुसीबत में फंस गए हैं, क्योंकि ये किसी सूरत में फेक डॉक्यूमेंट सबमिट करने की इजाज़त नहीं है। अगर आपके पास फंड्स अवेलेबल नहीं थे तो उसकी में हरगिज़ आपको इस चीज़ की परमिशन नहीं दी जा सकती कि आप फेक डॉक्यूमेंट सबमिट करें। तो चूँकि आपने जो बैंक स्टेटमेंट सबमिट की वो प्रूव हो गया है कि वो बोगस थी, तो इस वजह से आपकी अपील में कामयाबी का चांस बहुत ही कम है, ना होने के बराबर है।
क्योंकि कोर्ट में आपको साबित करना होगा कि वो स्टेटमेंट बोगस नहीं थी। जब जैसे कि आप कहते हैं कि वो बोगस थी तो ज़ाहिर आप ये प्रूव नहीं कर सकते हैं। और दूसरा है कि होम ऑफिस के पास भी ये कन्फर्मेशन यकीनी तौर पे होगी बैंक से कि ये बैंक ने कंफर्म किया होगा कि जो स्टेटमेंट आपने सबमिट की वो सही नहीं है, तो इसमें कामयाबी का चांस बहुत कम नज़र आता है। दूसरा आपका सवाल था कि बैंक ने आपकी इन्फॉर्मेशन किसी थर्ड पार्टी को क्यों दी, तो इस सिलसिले में यकीनी तौर पे बैंक ये बाउंड हैं कि वो अपने कस्टमर्स की इन्फॉर्मेशन किसी को नहीं दे सकते हैं, ये तो यकीनी तौर पे है। लेकिन बैंक ने, जैसे कि आपके केस में है, क्योंकि मैं यहाँ बैंक को डिफेंड करने के लिए नहीं हूँ, लेकिन बहरहाल बहुत से लोग ये क्वेश्चन करते हैं, तो ये आपने देखा होगा कि बैंक ने आपकी इन्फॉर्मेशन होम ऑफिस को नहीं दी है, बल्कि जो बैंक स्टेटमेंट आपने होम ऑफिस में सबमिट की, बैंक ने वो स्टेटमेंट जो स्टेटमेंट आपने होम ऑफिस में सबमिट की अपनी एप्लीकेशन की सपोर्ट में, होम ऑफिस ने वो स्टेटमेंट बैंक को भेज के उनसे पूछा है कि क्या ये स्टेटमेंट इन्होंने इशू की है या कि नहीं की है। तो ज़ाहिर है वो बैंक ने इशू नहीं की, तो बैंक ने कहा होगा हमने इशू नहीं की है। तो बैंक ने बाकी आपकी कोई इन्फॉर्मेशन बिल्कुल डिस्क्लोज़ नहीं की हो, ना ही बैंक ऐसा करते हैं। तो ऐसी सूरत में मुझे लगता नहीं है कि बैंक ने कोई गलत काम किया है। ज़ाहिर है गलत काम आपने किया। अगर आप सही स्टेटमेंट सबमिट करते हो तो बैंक कंफर्म कर देता कि ये स्टेटमेंट उन्होंने इशू की है, लेकिन जो स्टेटमेंट आपने सबमिट की थी वो यकीनी तौर पर बैंक ने इशू नहीं की, तो बैंक हरगिज़ नहीं कह सकता था कि उन्होंने ये इशू किया या वो उसके बारे में खामोश रहते। तो ऐसा भी नहीं है। तो इस वजह से लगता नहीं है कि बैंक ने कोई डेटा प्रोटेक्शन एक्ट या जो सीक्रेसी का कानून है उसकी वो खिलाफ वर्जी की है। तो नाजरीन, अब हमारे प्रोग्राम का वक्त ख़त्म हुआ जाता है। नेक्स्ट वीक हम फिर हाजिर होंगे आपकी खिदमत में आपके ज़्यादा से ज़्यादा सवालात को लेके। आप अपना और सब लोगों का बहुत बहुत ख्याल रखिएगा। गुड बाय।